अस्सलाम वालेकुम, शब्बीर मीर आपका मेज़बान। नाज़रीन, हम बाम दुनिया प्रोग्राम में मुख्तलिफ़ एक्सपर्ट्स के साथ मुख्तलिफ़ इश्यूज़ के ऊपर बात करते रहे हैं। आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे एग्रीकल्चर एंड ऑर्गेनिक पोटेंशियल, यानी जो कुदरती पैदावार है गिलगित बल्तिस्तान में जो सदियों से होती आ रही है, जो प्रैक्टिसेस हमारे हैं, उसके अंदर पूरी दुनिया की तरह गिलगित बल्तिस्तान में भी जिद्दत आ गई है। स्प्रेज का इस्तेमाल हो गया है, और एक तरफ स्प्रेज का इस्तेमाल और दूसरी तरफ जो हमारी पैदावार है उसके अंदर भी इतने मसाइल आ गए हैं कि वो हम जो क्वांटिटी किसी ज़माने में हमारे पास होती थी वो अब हो पा रही है या नहीं हो पा रही है। टेक्निकल इशू है, बेसिकली आज इम्पोर्टेंट है। हमारी गिलगित बल्तिस्तान में पूरी दुनिया की तरह बहुत सारे लोगों का दारोमदार एग्रीकल्चर के ऊपर है। आज हम बात करते हैं इस टॉपिक के ऊपर। मेरे साथ जो मेहमान आज शरीक गुफ्तगू होंगे वो हैं इकबाल हुसैन, डिप्टी डायरेक्टर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट गिलगित बल्तिस्तान के, और इसके साथ साथ मेरे साथ अकबर हाशवान हैं, गिलगित बल्तिस्तान के चंद गिने चुने एक्सपोर्टर्स में हैं जो इन्हीं जो हमारे एग्रीकल्चर ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स हैं इनके एक्सपोर्ट के हवाले से काम करते हैं। दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। हाशवान साहब, आपकी तरफ आता हूं मैं। सबसे पहले, आप एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम करते हैं, किस तरह की आपको मुश्किलात होती हैं बुनियादी तौर पर जब आप ये काम करते हैं एक्सपोर्ट करने में? ये एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है जो आपने आज यहाँ पे रखा है। सर, ये है कि गिलगित बल्तिस्तान को अल्लाह ताला ने एक ऐसे कुदरती नेमतों से नवाजा है जो कि इसकी अहमियत का अंदाज़ा हमें नहीं है। और गिलगित बल्तिस्तान का जो पूरा एरिया है इसमें ड्राई फ्रूट से लेके फ्रेश फ्रूट से लेके इवन की पानी तक हम इसको ऑर्गेनिक तस्वुर करते हैं और है। इसके लिए इस ऑर्गेनिक को मनाना कि ऑर्गेनिक है कैसे, तो उसके लिए कुछ साइंटिफिक रिसर्च हैं जो मेरे साथ मेरे डिप्टी डायरेक्टर साहब यहाँ मौजूद है। ये बेहतर आपको बता सकते हैं। मैं छेड़ूंगा इस हवाले से कि इसकी मार्केटिंग और इसके इश्यूज। जी, क्या क्या हैं, मतलब एक्सपोर्ट करने वाले जो प्रोडक्ट्स आपके हैं वो क्या क्या हैं, और फिर एक्सपोर्ट इनका? गिलगित बल्तिस्तान में जब से फ्रूट की पैदावार शुरू हुई तो लोगों ने फॉर द सेक ऑफ सर्वाइवल गिलगित बल्तिस्तान में सबसे पहले खुबानी लगाया। ये ट्रांसपोर्ट हुआ है बल्तिस्तान से, और इसको पहले किसी ने मार्केट का सोचा ही नहीं था। अपने खुराक के मकसद के लिए इसको लगाया गया था। बाद में जब एक दरख्त से 2 दरख्त 3 दरख्त फिर हजारों फिर लाखों दरख्त फिर पूरे गिलगित बल्तिस्तान में जब इसकी ग्रोथ हुई तो लोगों ने समझा और लोगों ने फील किया कि हमारे एक्सेस से ज्यादा है, तो आहिस्ता आहिस्ता लोगों ने बेचना शुरू किया। शुरू में गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ मंडियों में गिलगित के आपने नाम सुना होगा गड़ी बाजार ड्राई फ्रूट के लिए बहुत मशहूर है, वहाँ बिकना शुरू हो गया। फिर आहिस्ता आहिस्ता लोकल टूरिस्ट आए, उन्होंने पंजाब ट्रांसपोर्ट करना शुरू किया। फिर अल्हम्दुलिल्लाह आज हम उस स्टेज पे हैं कि हमारी बहुत सी 1-2 कंपनियां जो मुल्क से बाहर एक्सपोर्ट करती हैं, उसमें मुश्किलात अहम उसमें एक तो खुबानी है आप जो बेचते हैं, दूसरा उसमें क्या है लोकल आपके? लोकल प्रोडक्ट में सबसे पहले फ्रेश खुबानी है। ठीक है। आजकल फ्रेश खुबानी को बेचा नहीं जाता क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान में जो फ्रेश खुबानी की वैरायटी है वो फॉर फ्रेश सेल नहीं है। ठीक। इसको ड्राई किया जा सकता है, इससे बाय प्रोडक्ट्स बनाए जा सकते हैं। फल जूस जैम के लिए फिजिबल है, और प्रोडक्ट इसकी यूनिक सेलिंग पॉइंट जिसे कहते हैं वो ड्राई के लिए है और जूसेस के लिए है। फ्रेश सेल नहीं है, इसकी मार्केट फ्रेश सेल में नहीं है। हाँ, कुछ टाइम बाद जब हमारा एक्सेस हमारे पास नहीं है, रोड नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, लेट्स सपोज हिज पर और हो पर एक वैली है जहां से इसको फ्रेश हमने गिलगित ट्रांसपोर्ट करना है, हमारे पास मेटल रोड पेव्ड रोड नहीं है, जिसकी वजह से उस प्रोडक्ट को यहाँ लाने में मुश्किलात है। ठीक है। जब हमारी इंफ्रास्ट्रक्चर गिलगित बल्तिस्तान में पूरे वैली तक टॉप टू बॉटम इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होगी तो हम इसको फ्रेश भी इजीली सेल कर सकते हैं। और इसको ऑर्गेनिक, और इसमें ऑर्गेनिक सर्टिफिकेशंस के हवाले से मैं बताता चलूं कि इस जो दरख्त है उसको भी हमने उसकी सॉइल
اس کا جو پانی ہے اس کا اندر جو ہم کھاد ڈال رہے ہیں وہ کیا نامیاتی ہے یا غیر نامیاتی ہے، اس کو دیکھ کے اس کا ایک بہت ہی لینتھی پروسیس ہے۔ آپ نامیاتی یا غیر نامیاتی کون سے ڈالتے ہیں، کون سے استعمال کرتے ہیں؟ گلگت بلتستان میں عموماً ہائی الٹیٹیوڈز پہ نامیاتی یوز ہوتا ہے، جیسے کہ میں آپ کو بتاتا چلوں ہوپر ہے، وہاں پہ یوریا کا زیادہ استعمال نہیں ہوتا ہے، اس کو ہم آرگینک ڈکلیئر کر سکتے ہیں، لیکن آرگینک اور ان آرگینک کے لیے میں ایز اے بزنس مین میں اس کو سرٹیفائی نہیں کر سکتا۔ دنیا میں ایسے قسم کی پورے یورپ میں، امریکہ میں کنٹرول سرٹیفکیشن باڈیز ہیں، وہ آ کے انسپیکٹ کرتی ہیں اور ڈاؤن ٹو باٹم اس کا پروسیس ہوتا ہے۔ اس کے بعد سب سے پہلے فارمر سرٹیفائڈ ہوتا ہے آرگینک، جس کے درخت ہیں۔ ٹھیک ہے حاشمان صاحب، میں آپ کی طرف آتا ہوں۔ آرگینک کی آپ نے بات کی اور اقبال صاحب کچھ مشکلات کا بھی انہوں نے ذکر کیا۔ گورنمنٹ کس طرح پالیسی ڈائریکشن کو سیٹ کرنے کے بارے میں سوچے گی، مشکلات یہ ساری چیزیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شفیع، سب سے پہلے تو آپ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ایک فورم ہمیں پرووائڈ کیا اور ہمیں آرگینک ایگریکلچر کے اوپر بتانے کی آپ نے موقع فراہم کیا ہے۔ جیسے بھائی نے کہا کہ گلگت بلتستان آپ دیکھیں تو 3 پہاڑوں کے سنگم پہ واقع ہے، اور باقی دنیا سے جب یہ کیچ نہیں آیا تھا اس سے پہلے آپ اگر اس پہ نظر دوڑاتے ہیں تو ہمارے جو آبا و اجداد تھے وہ یہیں پہ ایگریکلچر کر کے اپنے لیے خوراک یہیں پہ پروڈیوس کرتے تھے، اور جب سے یہ کہ ایچ کھلا ہے اس کے بعد وہاں سے جو ایگری بزنس ہے اس کا سلسلہ شروع ہو گیا، اور وہاں سے دنیا کی دوسری جو ویجیٹیبلس ہیں وہ یہاں آنا شروع ہو گئی۔ اس کے ساتھ یہاں پہ پھر مختلف قسم کی بیماریاں اور پھر مختلف قسم کے جو نقصان پہنچانے والے کیڑے بھی یہاں آ گئے۔ تو اس حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو گلگت بلتستان کی جو پروڈکشن تھی، خاص کر جو اپریکاٹ کا انہوں نے ذکر کیا ہے، وہ بالکل آرگینک پروڈکشن تھی۔ اس میں باقی جو سیریلز جو پروڈیوس کرتے تھے، مکئی، گندم وغیرہ ہمارے لوگ پروڈیوس کرتے تھے، تو اس میں آپ نے ان سے پوچھا تھا کہ نامیاتی کیا استعمال کرتے ہیں۔ نامیاتی کھاد سے مراد وہ ہمارے جو گوبر کی کھاد ہے، آپ نے دیکھا ہوگا ہمارے گلگت بلتستان میں اس وقت آپ دیکھیں تو لوگ اپنے مویشی خانوں سے نکال کے باہر اس کے ہیپس بناتے ہیں اور ان کو 1 مہینے 2 مہینے اسی طرح رکھتے ہیں، اور جن زمینداروں کو تھوڑی اویئرنیس سے وہ اس کے اوپر کوئی ترپال یا کوئی چیز ڈال کے اس کو بند کرتے ہیں، تو وہ ڈیکمپوزیشن کا ایک عمل ہوتا ہے، اس کے اندر وہ بیکٹیریا ہوتے ہیں، وہ اس کو ڈیکمپوز کرتے ہیں۔ اگر آپ بھی میرے خیال میں زمیندار ہی ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا اس کو جب ہم جنوری میں جب کاشت کے لیے کھیتوں میں شفٹ کرتے ہیں تو اس وقت وہ اتنی گرم ہوتی ہے، اس کے اندر جتنے بھی نقصان دہ چیزیں ہیں جو جراثیم ہوتے تھے وہ سب مر جاتے تھے اس ہیٹ کی وجہ سے۔ تو اس کو پھر لے جا کے کھیتوں میں بچھا کے پھر ہل چلا کے اور کوئی کھاد استعمال نہیں کرتے تھے، تو وہ آرگینک جو نامیاتی کھاد ہے اسے آج کل کی دنیا میں جو ٹیکنیکل لینگویج میں اس کو کمپوسٹ کہتے ہیں، جبکہ ہمارے ادھر اس کو ہم گوبر کی کھاد شنا زبان میں کھیتوں میں بچھا کے اس کے اوپر ہل چلاتے تھے۔ تو یہ اس سلسلے میں ابھی ہم دیکھیں تو ہم جب سے ہمارا GB گلگت بلتستان ڈاؤن جو ریسٹ آف دی کنٹری کو ایکسپوز ہوا ہے، وہاں سے ابھی قسم قسم کی پھل آتے ہیں، سبزیاں یہاں پہ آتی ہیں، تو ان سبزیوں کے ساتھ مختلف قسم کی بیماریاں بھی یہاں پہ آ گئی ہیں۔ تو ان چیزوں کو پھر کنٹرول کرنے کے لیے شروع میں جب ہمارے پاس کچھ بھی نہیں تھا تو لوگ پھر فورس کرتے تھے کہ ہمارے پھل خراب ہو رہے ہیں، سبزی خراب ہو رہی ہے، تو اس کے لیے ہم پھر اسپرے کرتے تھے اس کے اوپر۔ تو اس کی وجہ سے کیا ہوا ہے کہ ہمارا جو نیچرل جو ایکو سسٹم جسے ہم کہتے ہیں
وہ پوری طرح ڈسٹرب ہو گیا. ہمارے قدرت نے ایک ایکو سسٹم، ایک بیلنس سسٹم ہوتا ہے، اس میں اگر ایک خدا نے اگر کوئی چیز نقصان دہ بنائی ہے تو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے قدرتی طور پہ ہی کوئی چیز اللہ تعالیٰ نے زمین پہ بنائی ہے، تو وہ چیزیں ڈسٹرب ہونا شروع ہو گئی تھیں. تو اس کو دیکھتے ہوئے گورنمنٹ آف گلگت بلتستان نے ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ نے خاص کر ایک سلسلہ شروع کیا تھا انٹیگریٹڈ پیسٹ مینجمنٹ کا. انٹیگریٹڈ پیسٹ مینجمنٹ میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ نیچرل طریقوں سے جو جتنے بھی اویلیبل میتھڈز ہیں کسی بیماری کو یا کسی کیڑے کو کنٹرول کرنے کے لیے، ان کے اوپر ہم نے کام شروع کیا تھا. اور کرتے کرتے ہم نے ایک لیبارٹری ایک گلگت میں اسٹیبلش کی ہے، ایک سکردو میں اسٹیبلش کی ہے. یہاں سے ہم بایولوجیکل کنٹرول کا جو پروگرام ہے وہ یہاں سے ہم چلاتے ہیں. ابھی تک اگر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ گلگت بلتستان میں 2003-04 میں ہم نے ایک RSP کے ساتھ مل کے ایک کیڑا یہاں پایا تھا، ایپل وولی ایفڈ. ایک سفید کپاس جیسی لگتی تھی سیب کے درختوں پہ، اس نے بڑا نقصان پہنچایا تھا پورے گلگت بلتستان میں. تو اس کے لیے ہم نے لیب میں ہم نے جا کے سوات سے اس کا جو نیچرل اینیمی ہے وہ لا کے یہاں ہم نے اپنی لیب میں اس کو کوارنٹائن کرنے کے بعد اس کو پھر آج کل آپ کو پتہ ہے کوارنٹائن بڑا مشہور ہو گیا. ہاں بالکل، کووڈ کے بعد تو یہ کچھ زیادہ ہی ہو گیا. کوارنٹائن ہم اس لیے کرتے تھے کہ وہاں سے ہم جو چیز لے کے آتے تھے سوات سے ہم اس کو کلیکٹ کرتے تھے، یہاں لا کے اپنی لیب میں اس کی کوارنٹائن کرتے تھے ہفتے تک، اور اس کو صاف کر کے اس کا مقصد یہ تھا کہ کوئی دوسرا نقصان دہ کیڑا جو ہے نا ہمارے ایکو سسٹم میں نہ آ جائے. تو اس طرح اس وولی ایپل ایفڈ کو ہم نے بایولوجیکل کنٹرول کے دوسرے کیڑے کے ذریعے، دشمن کیڑے کے ذریعے سے اس کو ہم نے کنٹرول کیا تھا. اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا یہ ایک میلی بگ کے نام سے یہ جتنے بھی ہماری نیچرل فارسٹ پلانٹیشن ہے یہاں پر، اس پہ ایک سفید کیڑا لگا تھا، اس کو بھی ہم نے بایولوجیکلی کنٹرول کیا اسی لیب سے. اور آج کل جو گورنمنٹ آف گلگت بلتستان جو لیب میں جو ہماری بایولوجیکل کنٹرول لیب ہے اس میں ہم فروٹ فلائی کے اوپر کام کرتے ہیں. اچھا، تو اس کو اگر آپ سر اس فروٹ فلائی کے حوالے سے صرف اتنا بتائیں کہ کیا یہ اس وقت پینڈیمک کی طرح ہے گلگت بلتستان میں کہ نہیں، اس کا نقصان کتنا ہے؟ اس کا نقصان تو اگر اس کو بالکل چھوڑ دیں نا تو یہ تقریباً 90% یہ فروٹ خراب کر دیتی ہے. 3 قسم کی فروٹ فلائز ابھی تک یہاں پہ آئی ہیں گلگت بلتستان میں. یہاں 1998 تک 95-98 کے دوران یہاں پہ کوئی فروٹ فلائی نہیں تھی. یہاں جتنے بھی ایکسپرٹس آئے تھے انہوں نے گلگت بلتستان کو فروٹ فلائی فری زون قرار دیا تھا. ٹھیک ہے. لیکن 1998 میں جب ہمیں پتہ چلا کہ یہاں پہ اس طرح کا ہے تو پھر ہم نے وہ ٹریپس لگا کے ٹریپس ہوتے ہیں پھندے جسے اردو میں کہتے ہیں، وہ لگا کے ہم نے اس کو ڈیٹیکٹ کیا. تو یہاں پہ وہ سب سے پہلے جو فروٹ فلائی آئی تھی وہ بیکٹوسیرا زونیٹا کہتے ہیں، یہ پیچ فروٹ فلائی، آڑو کی فروٹ فلائی تھی جو یہاں پہ آئی تھی. اس کے بعد پھر ایک دوسری ہے بیکٹوسیرا ڈارسیلس کہتے ہیں اس کو، اورینٹل فروٹ فلائی، وہ یہاں پائی ہے. اور پھر ایک کوکر بیٹی، بیکٹوسیرا کوکر بیٹی کہتے ہیں، جو ہمارے جتنے بھی ویجیٹیبلس ہیں نا، فروٹی ویجیٹیبلس، ان کو نقصان پہنچاتی ہے. تو ان کو دیکھتے ہوئے ہم نے پھر ہمارے ایک پنڈی میں ایک انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہے کیمپ انٹرنیشنل، ان کے ساتھ وہ بایولوجیکل کنٹرول پہ کام کرتے تھے. تو ان کے ساتھ ہم نے پارٹنرشپ کر کے یہاں پہ اس کی لیب ہم نے اسٹیبلش کی ہے. اور پچھلے 2019 کے جون اینڈنگ تک ہم نے کوئی 6 لاکھ نیچرل اینیمیز لیب میں پروڈیوس کر کے اس انوائرمنٹ میں چھوڑ دیا تھا. اور جہاں جہاں ہم نے چھوڑا ہے اس میں جو سب سے پہلے جو فروٹ فلائی آئی تھی بیکٹوسیرا زونیٹا، اس کو جو پیچ کی فروٹ فلائی ہے، وہ تقریباً 90% وہ کنٹرول ہو گئی ہے. باقی تو بھی جہاں جہاں ہم نے اس کو چھوڑا ہے وہاں اس کی بھی 80% جو ٹھیک ہے. اچھا ٹھیک ہے. میں اقبال صاحب آپ کی طرف واپس آتا ہوں. ایک سوال کے بعد مجھے ذرا حاجوان صاحب کے پاس جانا ہے. حاجوان صاحب ایک تو یہ بتائیے، دوبارہ بتائیے، خوبانی آپ ایکسپورٹ کرتے ہیں، اپنا جو پروڈکٹ ہے آپ کا، اس کے علاوہ کیا کیا ہیں، کیا دوسرے ہیں تو یہ بتائیے. اور ساتھ میں یہ بھی بتائیے کہ حکومت سے آپ کی کیا
توقعات ہیں کہ آپ کو کس طرح فیسیلیٹیٹ کیا جا سکتا ہے؟ آپ کے ذہن میں کوئی آئیڈیاز ہیں؟ گلگت بلتستان میں خوبانی کے بعد جو ابھرتا ہوا فروٹ کہیں وہ چیری کا پروڈکٹ ہے. اچھا. چیری پورے دنیا میں اور گلگت بلتستان کا جو چیری ہے ان میں 2 قسم کے عموماً چیری پائے. یہ ہمارا گلگت بلتستان کا اپنا ہے کہ نہیں؟ یہ بھی باہر سے آیا ہوا ہے. خیر اس کے آپ کے پاس انفارمیشن ہے تو بتائیں, نہیں تو خیر ٹھیک ہے. اقبال صاحب سے ہم بات میں پوچھتے ہیں. شروع میں جو ہمارے پاس جو لوکل پروڈیوسڈ چیری تھی اس کو کالی چیری کہا جاتا تھا. وہ تھوڑا سا کم ہوتا جا رہا ہے. ایک RSP اور ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کے تھرو ان کے تعاون سے ابھی فرینچ چیری کے نام سے, حالانکہ وہ فرینچ نام رکھا انہوں نے, مختلف ورائٹیز ترکی سے, جاپان سے, ایون فرانس سے ان کے جو نا اسپیشیز مدر پلانٹس یہاں پہ انٹروڈیوس کروائے گئے ہیں جو کہ ان کو فرینچ چیریز کے نام سے جانا جاتا ہے. صحیح. تو ان کی ورائٹیز ہیں, کوئی مور دین 20 ورائٹیز ہیں. ان میں سے 4-5 ورائٹیز گلگت بلتستان میں انٹروڈیوس ہوئی ہیں. ان کا ایک یہ فائدہ ہے کہ اس کی پروڈکشن زیادہ ہے. اس کی سائز 26 mm سے لے کے 32 mm تک اس کی سائز ہوتی ہے. اچھا, یہ میں تو کسی اور معاملات میں بھی استعمال ہوتا ہے. تو اس کی سائز ہوتی ہے. دنیا میں چیریز کی سائز ہے. گلگت بلتستان نیچرل اور کلائمیٹیکل کنڈیشنز کی وجہ سے زیادہ سائز گین نہیں کر پاتی رادر دین ترکی اور دوسرے ملکوں کے. لیکن پروڈکشن بہت اچھی خاصی ہے. ایک عموماً ایک نارمل جو چیری کا سائز ہوتا ہے وہ اس کی جو عمر ہوتی ہے 15 سے 20 سال. میرے DD صاحب یہاں بیٹھے ہیں, 15 سے 20 سال اس کی عمر ہوتی ہے. خوبانی سے چیری کی عمر بہت کم ہے لیکن کیش کراپ ہے, آپ اس کو فریش سیل کر سکتے ہیں. گلگت بلتستان میں عموماً اس سال 10 لاکھ میٹرک ٹن 10 لاکھ kg سے اوپر چیری بک چکی ہے. اس کی پروڈکشن بڑھ رہی ہے روز بروز. خوبانی کی رک گئی ہے. اچھا. اور چیری کی بڑھ رہی ہے. اس کے علاوہ پوری دنیا میں جو گلگت بلتستان کے پروڈکٹس میں سے اخروٹ بہت ہی مانا جاتا ہے. اس کے علاوہ ہم نے چائنا بھی ایکسپورٹ کیا ہے, کرتے رہے ہیں. اب چائنا سے بھی امپورٹ ہو رہا ہے. ہم پہلے ایکسپورٹ کرتے تھے اور چائنا نے ہائیبریڈ پروڈکٹس بنائے اسی اخروٹ کو. جو ہم نے یہاں سے ایکسپورٹ کیا انہوں نے وہاں سیو کیا, اس کو جینیٹیکلی اس کی فارمولاز بنائے, ہائیبریڈ کیا اور زیادہ پروڈکشن میں ان آرگینک بنا کے ہم نے آرگینک ایکسپورٹ کیا, انہوں نے ان آرگینک بنا کے یہاں امپورٹ کیا. اس سے کچھ تاجروں کو فائدہ ہوا, لیکن پورے گلگت بلتستان میں پاکستان میں ہائیبریڈ اخروٹ کی امپورٹ سے ہیلتھ ایشوز زیادہ آئے, کیونکہ انہوں نے اس کی کلرنگ کے لیے, اس کو شائننگ بنانے کے لیے تیزاب جیسے مختلف چیزوں کے ساتھ ان کو استعمال کیا. اچھا, آپ یہ بھی ساتھ ساتھ بتائیے کہ آپ کیا چاہتے ہیں کہ حکومت کس طرح آپ کی مشکلات کو حل کرے؟ کوئی آپ کے ذہن میں تجاویز ہیں؟ گلگت بلتستان میں سر آپ چیری کی بات کریں تو چیری ایک خاص ورائٹی میں اور سکیٹرڈ ہے اور یونیفارم آرچرڈز نہیں ہیں جہاں سے بلک میں ٹنوں کے حساب سے اٹھا سکوں. گلگت بلتستان گورنمنٹ سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں اس پلیٹ فارم سے کہ گلگت بلتستان میں لینڈ ہولڈنگ کم ہے, لیکن اس وقت اگر ہم ایک عام نارمل زمیندار کے پاس 20 چیری ہے تو وہ 100 چیری لگا سکتا ہے. گورنمنٹ آف گلگت بلتستان سے میری ہمبل ریکویسٹ یہ ہے اور ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ سے ہماری امیدیں ہیں کہ اچھے ورائٹیز کو انٹروڈیوس کروایا جائے اور کسانوں کو پروڈکشن بڑھانے کے لیے ان کے ساتھ تعاون کیا جائے, ان کو پودے دیے جائیں تاکہ وہ ان کی پروڈکشن بڑھ سکے. جب پروڈکشن بڑھے گی, لاسٹ ایئر چائنا سے ایک ٹیم آئی تھی, انہوں نے کہا کہ گلگت بلتستان میں چیری کی اینول پروڈکشن کیا ہے, تو ہم نے کہا کہ 3000 میٹرک ٹن. انہوں نے کہا کہ ہمیں کم از کم 10,000 میٹرک ٹن آپ پروڈیوس کر سکتے ہیں تو ہم آپ کے ساتھ ایگریمنٹ کر سکتے ہیں, ادروائز ہماری جو کیپیسٹی ہے بہت زیادہ ہے, ہمارے پاس پروڈکشن کے ایشوز ہیں. گورنمنٹ آف گلگت بلتستان سے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ جو ابھی وزیر اعظم پروگرام کے تحت سونامی جو ٹریلین کا جو پروگرام آیا ہے, بلین ٹریز کا جو پروگرام آیا ہے, اس میں چیری پہ توجہ دیں, چیری کی پروڈکشن بڑھائیں. ریسنٹلی ایک انٹرنیشنل
इन्वेस्टमेंट हुई है गिलगित बल्तिस्तान में, कोई 40-50 करोड़ का जो एक प्रोसेसिंग यूनिट लग रहा है, उस फैक्ट्री के लिए हम अपना प्रोडक्शन तैयार नहीं कर सकते। उसी फैक्ट्री को 3000 मेट्रिक टन एग्जिस्टिंग फैसिलिटी को चाहिए जो अभी बनने जा रही है। तो गवर्नमेंट ऑफ गिलगित बल्तिस्तान से मेरी एक दफा फिर रिक्वेस्ट है कि प्रोडक्शन पे तवज्जो दे और अच्छे इम्प्रूव वैरायटीज को इंट्रोड्यूस करवाए किसानों में। सही, जो एक होता है आपके इसमें कि मार्केट से लिंकेज के लिए सप्लाई चेन सिस्टम वो ट्रांसपोर्टेशन का इशू आ रहा है। रेफ्रिजरेटेड कंटेनर्स इस साल हमने हमारी कंपनी ने फॉर द फर्स्ट टाइम गिलगित बल्तिस्तान से लाहौर मार्केट तक रेफर ट्रक्स में हमने भिजवाए हैं, जिससे अच्छा खासा हमें फायदा हुआ है और फ्रूट भी अच्छे हालत में मार्केट में एक्सेस हुआ है। तो इसके लिए गवर्नमेंट ऑफ गिलगित बल्तिस्तान काम कर सकती है। ठीक है इकबाल साहब, एक तो थोड़ी देर पहले जो एक सवाल का आगे हिस्सा रह गया था, जिसमें मैं ये जानना चाह रहा था कि चेरी के हवाले से गिलगित बल्तिस्तान की अपनी भी कोई चेरी है इंडिजिनस, या कि ये सारी जो वैरायटीज हैं बाहर की हैं? जी, गिलगित बल्तिस्तान में चेरी की अपनी इंडिजिनस वैरायटीज़ भी हैं जो हमारे अस्तौर में और नगर में कुछ ऊपर जंगलों में पाई जाती है। तो वहाँ से लाके यहाँ पे पहले काश्त होती थी, लेकिन उसका इशू ये है कि वो प्रोडक्शन कम होती है उसकी। अच्छा, प्रोडक्शन कम होती है। दूसरा ये है कि उसका साइज थोड़ा छोटा होता है। जैसे भाई ने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान में 2 इश्यूज हैं फ्रूट्स के अंदर, अगर हम देखें, एक है वॉल्यूम और एक है वैरायटी। वॉल्यूम और वैरायटी का इशू है। वैरायटी के इशू के हवाले से हमारे गिलगित बल्तिस्तान में कोई 17 चेरी की वैरायटीज़ इंट्रोड्यूस हो चुकी हैं, जो इम्प्रूव्ड वैरायटीज़ कहते हैं उनको हम। उनमें से 5 वैरायटीज़ ऐसी हैं जो जिनकी मार्केट वैल्यू है, ठीक, बाकी उनकी इतनी मार्केट वैल्यू नहीं है। उसमें आप देखें तो मार्केट के लिए भाई को पता है 2 चीज़ें होनी चाहिए, एक तो उसका साइज़ होना चाहिए और फिर उसकी शेल्फ लाइफ, यानी यहाँ से वहाँ तक मार्केट तक पहुँचाने के लिए शेल्फ लाइफ होनी चाहिए। तो ये 3-4 वैरायटीज़ ऐसी हैं जिनकी का साइज़ भी अच्छा है और उनका शेल्फ लाइफ भी ज़्यादा है। तो उनका उस हवाले से अगर आप देखें तो मैं अभी इस वक्त मैं नगर में काम करता हूँ। नगर में इस साल मैंने एक रफ सा एस्टिमेट लगाया था कि भाई यहाँ से कितना चेरी जो है वो एक्सपोर्ट होता है। तो वो मैंने जब वो कैलकुलेट किया, जितने 800 ग्राम के छोटे इतने पैकेट्स बना के लोग लेके जाते हैं, तो वो मैंने जब कैलकुलेट किया तो यानी बेरेस्ट मिनिमम जो मैंने वो एस्टिमेट लगाया वो कोई 3 करोड़ 80 लाख का चेरी सिर्फ नगर से लिया है। और इसी तरह अगर आप देखें तो आलू और फिर हमारा एप्पल जो है ना, ये 3 ऐसी कैश क्रॉप्स हैं जिनको अगर हम यहाँ पे थोड़ा सा तवज्जो दे दें, और इस वक्त अल्लाह के फजल से हमारे ज़मींदार भाई भी जो है ना, उनके का जहन भी इस तरफ माइल हो गया है। वो भी अभी ज़्यादातर जब भी हमारे पास आते हैं तो कहते हैं कि हमें चेरी के पौधे दे दो। ठीक। तो इस साल जो भाई ने कहा कि बिलियन ट्री सुनामी में तकरीबन 8 लाख पौधे गिलगित बल्तिस्तान लेवल पे हमने पिछले साल हमने डिस्ट्रीब्यूट किया था लोगों में। और उनमें ऐसे हैं कि मैं अगर अपने नगर की बात करूं तो उसमें मैं 5 कनाल के यूनिट मैंने रखे थे कि जिस ज़मींदार का 5 कनाल का ज़मीन है तो उसमें हमने चेरी के बाग लगाए हैं। कोई 31 ऑर्चर्ड्स हमने इस साल लगाए थे। और इस साल मेरा प्रोग्राम है कि कोई 100 से ऊपर हम। ठीक है, तो उसमें कैसे इंश्योर करेंगे कि ये जो फर्टिलाइजर्स दुनिया की इस्तेमाल होती हैं ये ना हो और आपका इंडिजिनस और जिसको आप ऑर्गेनिक कहते हैं ये प्रैक्टिसेस फ़रोग़ पाएँ? उसके लिए जो है ना, हमारा गिलगित बल्तिस्तान मैंने पहले भी बताया था, ये आइसोलेटेड वैलीज़ है हमारी, जहाँ पे ये चीज़ें लेके जाना भी थोड़ा मुश्किल है ट्रांसपोर्टेशन के इश्यूज़ की वजह से। मसलन फर्टिलाइज़र यहाँ से गिलगित से उठा के वहाँ पहुँचाना, इनपुट वहाँ पे लोकली अवेलेबल भी नहीं है। ठीक है। तो ऐसे बात हम ये कोशिश कर रहे हैं कि जोनिंग करें, क्रॉप जोनिंग, यानी हमारे गिलगित बल्तिस्तान में अगर आप देखो तो
हमारा बगरोट जो है, बगरोट एक छोटा सा वैली है, आपने ज़रूर सुना होगा। बगरोट का नाशपाती पूरे गिलगित बाल्टिस्तान में मशहूर है। इसी तरह नगर में सास वैली है, सास वैली का नाशपाती जो है वो पूरी दुनिया में मशहूर है। इसी तरह अगर आप देखें तो हमारा नोमल है, नोमल जो है वो चेरी के हवाले से मशहूर है। तो इस तरह अगर वेजिटेबल्स में आए, ये बीन्स जो हमारी बीन्स हैं ये हमारे दारेल में बहुत अच्छी होती हैं। तो हम ये कोशिश कर रहे हैं कि आने वाले वक्तों में जो हमारी जो स्मॉल लैंड होल्डिंग्स हैं उनमें जो कंपैरेटिव एडवांटेज है उस कंपैरेटिव एडवांटेज को हम कैसे टेप कर सकें। ठीक, जैसे अभी नोमल है तो हम उसको चेरी का वैली डिक्लेयर करें। वन विलेज वन प्रोडक्ट एक कंसेप्ट है। अच्छा, वन विलेज वन प्रोडक्ट। ठीक, कहीं ये मोनोकल्चर में तो नहीं आता है, क्योंकि हम वो एग्रो बायोडाइवर्सिटी की भी बात कर रहे हैं ना। मोनोकल्चर में इसलिए नहीं आता है कि लोग फिर अपने वन विलेज वन प्रोडक्ट में ये है कि हम मार्केट के लिए वो ग्रो करते हैं। ठीक है, हमारे ग्रो करने का दो तरीका है ना, एक सब्सिस्टेंस फार्मिंग कहते हैं अपने खाने के लिए, और एक होती है मार्केट के लिए ग्रो करना। तो ये जो मार्केट के लिए ग्रो करना है, इसमें जो हमारे जो लोकल एडवांटेजेस हैं, जो क्लाइमेट हमारा जो सूट करता है, तो उसके लिए हम ये कोशिश कर रहे हैं कि जोनिंग करें, क्रॉप जोनिंग करें। उसके अंदर आप मोनोकल्चर इसलिए नहीं आएगा कि चेरी के अंदर आप इंटरक्रॉपिंग भी कर सकते हैं, वहाँ सब्जियाँ उगा सकते हैं। उसके अलावा अगर आपको सेब की ज़रूरत है तो आप छोटे मोटे सेब के दरख्त भी लगा सकते हैं। लेकिन हम ये चाहते हैं कि हम अभी अगर लोगों को ये कहें कि आप अपनी ज़मीन पे गंदम उगाओ, तो वो गंदम उगाएगा तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा एक कनाल से 5 मन, अगर ज़्यादा प्रैक्टिस हम उनको करवा लें तो भी 5 से ज़्यादा वो प्रोड्यूस नहीं कर सकेगा। लेकिन एक कनाल में अगर वो चेरी के 12 दरख्त लगाएगा तो उससे वो ज़्यादा फ़ायदा उठा सकता है। तो हम ये कहते हैं कि हम प्रोडक्ट की ट्रेड करें, यानी अगर ये भाई हमारा 2 कनाल ज़मीन है तो इसमें अगर ये 24 दरख्त लगाएगा तो उससे इसको कम से कम 3-4 लाख रुपए की इनकम आती है। उस इनकम से ये अपने लिए गंदम खरीद सकता है। सही, ठीक है, नहीं है वो, तो हम इनको उस बाइंग पावर जो है वो बढ़ाने की कोशिश। ठीक है, ठीक है। इसके साथ साथ फार्मर्स के लिए कोई ऐसा मैसेज जो आप देना चाहते हैं? बहरहाल फार्मर्स के लिए हमारा ये है कि वो जो भी प्रैक्टिस करते हैं वो हमारे अल्लाह के फजल से हमारे हर डिस्ट्रिक्ट में हमारा सेटअप मौजूद है। जो ज़मींदार भाई अगर कोई भी काम करना चाहता है तो वो हमारे डिपार्टमेंट के साथ राबिता करे और उनसे गाइडेंस लेके वो गंदम उगाना चाहता है, सेब लगाना चाहता है, चेरी लगाना चाहता है, जो भी चाहता है, कम से कम उनसे रहनुमाई लेने के बाद वो लगाए तो उसको फ़ायदा होगा। हजमान साहब, आप तो एक्सपोर्ट का काम कर रहे हैं, मुस्तकबिल कैसे आप देखते हैं? क्योंकि एक तरफ से देखें जगह जगह कमर्शियल प्लाजा खड़े हो रहे हैं, घर बन रहे हैं और कोई मनसूबबंदी नहीं है, तो वो जो गिलगित में तो आपको लैंड अब नहीं मिलेगी, इसी तरह हुंजा में भी और हर जगह ये है। किस तरह आप फिर इंश्योर करेंगे कि आपका बिजनेस, आपका भी इंटरेक्ट रहे और दूसरे जो करना चाहते हैं वो भी करें? लैंड नहीं है, इसके लिए कोई मंसूबा? सर, इसके लिए मेगा लेवल पे जिस तरह इफाद का ये रिसेंटली प्रोजेक्ट चल रहा है, AETI का इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन इनिशिएटिव का जो प्रोग्राम है, ये बहुत ही अच्छा प्रोग्राम है गिलगित बल्तिस्तान की कम्युनिटीज़ के लिए, क्योंकि लैंड, हमारे पास लैंड होल्डिंग कम होने की वजह से यह प्रोजेक्ट आया है। और इसमें किसान जो वैलीज हैं इनमें चैनल्स निकाल के इसको कल्टिवेटेड लैंड्स में कन्वर्ट कर रहे हैं। ये खुशाइन बात है। इसको मजीद इस ETI के प्रोजेक्ट को मैं समझता हूँ इसको एक्सटेंड किया जाए, गवर्नमेंट ऑफ गिलगित बल्तिस्तान इसको मजीद फर्दर इसकी जो कंटिन्यूटी है उसको लॉन्ग टर्म में लेके जाया जाए तो हम लैंड प्रोड्यूस कर सकते हैं। इस प्रोजेक्ट के थ्रू गवर्नमेंट को इसके ऊपर खास तवज्जो देने की जरूरत है। इसके अलावा सर के एक सजेशन से मुझे बात जहन में आई है कि वन वैली वन प्रोडक्ट का जो कॉन्सेप्ट है पूरी दुनिया में मशहूर होता जा रहा है। लेट्स सपोज हमारे पास दियामर और दारेल वैली और चिलास वैली है। सबसे बेस्ट
पाइन नट के लिए पूरी दुनिया में इसकी कोई वैल्यू इसकी कम नहीं है। पाइन नट के लिए, चलगोजे के लिए और वॉलनट के लिए वो एरिया बिल्कुल क्लाइमेटिकल कंडीशंस इसके लिए फेवरेबल है। वहाँ पे अखरोट और चलगोजे पे सिर्फ गवर्नमेंट को कंसंट्रेट करना चाहिए। बल्तिस्तान में पूरे वर्ल्ड में मशहूर बड़ा एक वैली है, बड़ा एक गांव है, वहाँ की एप्रिकॉट और मचुलू का एप्रिकॉट पूरे वर्ल्ड में माना जाता है, जापान एक्सपोर्ट होता है। बल्तिस्तान को सिर्फ और सिर्फ एप्रिकॉट के लिए इंट्रोड्यूस किया जाए और एप्रिकॉट की वैरायटीज वहाँ लगाई जाए। गेजर वैली जो है ना आलमंड के लिए सबसे बेस्ट है, मैं सजेस्ट करता हूँ और गवर्नमेंट ऑफ गिलगित बल्तिस्तान को ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि आलमंड की प्रोडक्शन सबसे बेस्ट गेजर में होती है। और दूसरे जो रेस्ट ऑफ द वैलीज हैं जैसा कि नगर है हमारा एप्पल के लिए और चेरीज के लिए, हुंजा एप्पल और चेरीज के लिए रखें तो इट शुड बी बेटर। और हम अच्छा डिसीजन गवर्नमेंट ऑफ गिलगित बल्तिस्तान जो न्यूली इलेक्टेड गवर्नमेंट आई है, मैं इससे तवक्को करता हूँ कि आलमंड पे फोकस करे। गेजर तो हम हाई प्रोडक्शन ले सकते हैं। मैं खुशी से और फख्र से कहता हूँ कि अमेरिका कैलिफोर्निया से इंपोर्टेड बादाम यहाँ पे 1000 रुपए में बिकता है और गीजर का जो बादाम है वो 1400 रुपए में यही पे बिक रहा है। इट्स ए यूनिक सेलिंग पॉइंट। मैं गवर्नमेंट को मुबारकबाद भी देता हूँ और इसकी प्रोडक्शन हमें बढ़ाने की जरूरत है। अगर हम इसी पे ही फोकस करें तो वी कैन जनरेट अ लॉट ऑफ फाइनेंशियल। बहुत शुक्रिया उस पे लेके जा हाशमान साहब, आपका बहुत शुक्रिया जी। ऑर्गेनिक के ऊपर अभी हम बात कर रहे हैं और इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं असाबुल्लाह बेग, रिसर्चर हैं, इस्लामाबाद बेस्ड हैं। ये क्या कहते हैं, आइए सुनते हैं। पहाड़ों की ज़राअत को हमारी पॉलिसीज़ में, तालीमी अदारों के मवाद में और हमारी तहकीक में वो मुकाम हासिल नहीं है जो कि मैदानी इलाकों की ज़राअत और वहाँ पे उगने वाली फसलों को हासिल होता है। पहाड़ों में इसमें कोई शक नहीं, मसाइल बहुत ज़्यादा हैं, जैसे मंडियों तक रसाई है, दूर दराज पहाड़ी इलाकों की शहरों तक रसाई है और बुनियादी तौर पे मुकामी वसाइल का ना होना, मौक़ों का ना होना नौजवानों के लिए। इनके साथ साथ गुज़श्ता 2 अशरों में ऐसी 2 ख़ास तब्दीलियाँ रूनमा हुई हैं आहिस्ता आहिस्ता, जिनकी वजह से ज़राअत पे और जो पहाड़ों की तहफ़्फ़ुज़ खुराक है उस पर मनफी असरात मुरतब हुए हैं। उसमें एक मौसमियाती तब्दीली है और दूसरी है ज़राअत में हयातियाती तनाव का कम हो जाना। मौसमियाती तब्दीलियों के बारे में तो सब लोगों को पता है कि इनकी वजह से या इनसे जो आफात आ रही हैं जैसे सैलाब हैं, उनकी वजह से पैदावार मुतासर हो रही है। ग्लेशियर ज़्यादा पिघल रहे हैं, उस वजह से जो रवायती जो आपाशी के जो निज़ाम था वो मुतासर हुआ। उसके अलावा ये जो मकामी रवायती फसलें थी जैसे जौ है, ज्वार है और उसके अलावा बकवीट है और जो मकामी मवेशी हैं जैसे याक है, इनकी पैदावार भी कम हुई है। लोगों का रुझान इस तरफ से कम हुआ है। वो फसलें और मवेशी पालना शुरू हो गए जो बेसिकली मैदानी इलाकों में ज़्यादा मुनासबत रखते हैं। उस वजह से पहाड़ों में मकामी तौर पर हयातियाती तनाव में कमी हुई है और क्योंकि ये जो मकामी फसलें और मकामी मवेशी हैं इनकी ज़्यादा सलाहियत है मैदानी इलाकों के मवेशी की निस्बत, वो ज़्यादा सलाहियत रखते हैं मौसमियाती और दूसरी तब्दीलियों का मुकाबला करने की। इसकी वजह से भी पैदावार पर असरात मुरतब हुए हैं और मजमूई तौर पर मकामी तहफ़्फ़ुज़ खुराक पे असरात मुरतब हुए हैं और मकामी इक़्तिसादियात पे असरात मुरतब हुए हैं। तो इस सिलसिले में मकामी ज़राअत को बहुत ज़्यादा मुस्तहकम करने की ज़रूरत है। अब हुकूमती और गैर हुकूमती अदारों को चाहिए कि वो पहाड़ों की ज़राअत पे तहकीक करें, उनकी वैल्यू चेन्स पे काम करें, इनपुट्स फ्राहम करें और तकनीकी सलाहियत और हुनर फ्राहम करें जो मकामी नौजवान तबका है ख़ास तौर पर। क्योंकि ये जो ज़राअत की पहाड़ी इलाकों में जो पैदावार कम हो रही है, ज़राअत से जो आमदनी कम हो रही है, इसकी वजह से नौजवान भी अब बाहर के इलाकों में जाना शुरू हो गए हैं, बैरून इलाका जा रहे हैं, दूसरे पाकिस्तानी इलाकों में या बैरून मुल्क जा रहे हैं। अब देखें नौजवान तबके के बाहर जाने से जो मकामी अफरादी क़ुव्वत है उस पर असर पड़ा है और पहले ही गिलगित बल्तिस्तान में सिर्फ एक
فیصد زمین زراعت کے قابل ہے، اب وہ زمین بھی لوگ ترک کرنا شروع ہو گئے ہیں، تو اس کے بھی منفی اثرات مرتب ہو رہے ہیں مقامی زراعت پہ اور مقامی تحفظ خوراک پہ۔ تو تحقیق کی ضرورت ہے مقامی زراعت پہ، تاکہ اس میں ٹیکنالوجی ہے، جدید خطوط پہ استوار کیا جائے مقامی زراعت کو۔ جیسے میں نے کہا ویلیو چینز پہ کام ہونا چاہیے، اور جو مقامی نوجوان ہیں ان کی ہنرمندی، ان کی تربیت کی ضرورت ہے۔ پھر جو سیاحت ہے اس کو زراعت کے ساتھ منسلک کرنا بہت ضروری ہے، اور ایک کانسیپٹ لایا جائے جیسے زرعی ماحول دوست سیاحت، تاکہ جو مقامی طور پہ ریسٹورنٹس ہیں، ریسورٹس ہیں پہاڑی علاقوں میں، وہاں جو لوکل پروڈکٹس ہیں ان کو پرموٹ کیا جائے۔ اس کے علاوہ امدادی قیمتیں دی جا سکتی ہیں جو پہاڑوں کی جو پروڈکٹس ہیں، جیسے میں نے کہا روایتی کراپس ہیں یا مویشی ہیں یا غیر زرعی پروڈکٹس ہیں، ان پہ بھی چھوٹ دی جائے، امدادی قیمتیں دی جائیں، اور اس سے بھی یہ مواقع بڑھیں گے کہ جو مقامی چیزیں ہیں ان کی طرف لوگوں کا رجحان پڑے گا۔ جیسے کہ یہ گندم پہ گورنمنٹ چھوٹ دیتی ہے وہاں لوگوں کو، اور اس چھوٹ کی وجہ سے جو مقامی پیداوار ہے وہ متاثر ہوئی۔ اگر ہم پہاڑوں کی روایتی کراپس پہ، روایتی زراعت پہ یا دوسری روایتی اشیاء پہ ہم چھوٹ دیں گے قیمتوں پر، تو اس کے جو ویٹ پہ چھوٹ دینے کی وجہ سے جو اثرات آئے ہوئے تھے وہ بھی کم ہوں گے۔ اس کے علاوہ سب سے اہم بات یہ ہے کہ نوجوان جو طبقہ ہے مقامی پہاڑی علاقوں میں، ان کی تربیت کی جائے، جدید زراعت کے حوالے سے ان کے ہنر کو بڑھایا جائے، اور ان کو مالی وسائل دیے جائیں جیسے کہ قرضہ جات ہیں، تاکہ وہ زراعت سے منسلک دوسرے چھوٹے چھوٹے کاروبار کر سکیں۔ یہ بھی بہت اہم ہے۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ ہمارا ادارہ جو کہ پہاڑوں کی زراعت پہ گزشتہ 30 سال سے کام کر رہا ہے، اور ہم بھی اس سلسلے میں حاضر ہیں کہ ہم جدید سائنسی علوم کے مطابق ہم بھی اپنے طور پر پوری امداد حکومتی، غیر حکومتی اداروں اور جو مقامی لوگ ہیں ان کی امداد کرنے کے لیے تیار ہیں کہ وہ کیسے جو پہاڑوں کی مقامی جو اشیاء ہیں ان کی ویلیو چینز کیسے ڈیولپ کر سکتے ہیں، ان کو کیسے مزید جدید خطوط پہ استوار کر سکتے ہیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ میں ایک چیز اصل میں یہاں پہ دیکھ رہا تھا کہ جو شاید مجھ سے مس ہو گئی، لیکن ٹائم کا تھوڑا سا کنسرٹ ہے، تو کسی اور میرا خیال میں موقع کے لیے ہم اس کو پٹ آف کرتے ہیں۔ اقبال صاحب آپ کا شکریہ، حشمان صاحب آپ کا شکریہ، اور ہمارے ساتھ ہمیں جوائن کیا تھا اسلام آباد سے اسعد اللہ بیگ صاحب نے، آپ کا بھی شکریہ۔ ناظرین، گفتگو آپ نے سنی۔ گلگت بلتستان ایک ایسی سرزمین ہے جہاں پہ اگر ہم ٹورزم کی بات کریں تو بھی بے شمار ہمارے پاس وسائل، اپرچونٹیز ہیں، وسائل کو ٹیپ کرنے کی ضرورت ہے۔ اسی طرح ایگریکلچر کے میدان کے اوپر بھی، فیلڈ میں بھی ہمارے پاس انڈیجنس بے شمار ایسی ورائٹیز ہیں جن کو ہم دنیا میں متعارف کرا سکتے ہیں۔ مسئلہ صرف ہمارے پاس جو آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ آرگینک پروڈکشن پریکٹسز اور پروڈکشن کو اور پریکٹسز کو کیسے ہم فروغ دیں، کیونکہ اس کا ڈائریکٹ لنک ہماری اپنی صحت سے بھی ہے، ہماری اپنی اکانومی سے بھی ہے۔ ماہرین کی رائے آج ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ نے سنی۔ ایکسپورٹرز کی بھی آپ نے رائے سنی کہ کس حد تک اپرچونٹی ہمارے پاس ہے، کس حد تک پوٹینشل ہمارے پاس گلگت بلتستان کے اندر ہے۔ پروگرام دیکھنے کا شکریہ، آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔